डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी में BCUD के डायरेक्टर की हैसियत से भी इन्होंने अपनी खिदमत अंजाम दी हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करता हूं कि वो भी मुख्तसरन तैयब ज़फ़र की इस अदबी काविश पर रोशनी डालें। जनाब तैयब ज़फ़र साहब की मज़ामीन की किताब शतरंज हयात की इस विमोचन इफ्तिताही सेरेमनी में बतौर ख़ास तशरीफ़ लाए मोहतरमुल मकाम इज़्ज़त माब आली जनाब प्रकाश जी अम्बेडकर साहब इस जलसे के सदर आली वक़ार मोहतरम असलम मिर्ज़ा साहब, इस जलसे में शामिल माशरे, समाज, सियासत, अदब, सहाफ़त, तमाम ही मैदानों से मुंसलिक मुअज़्ज़ज़ हज़रात, ज़ील व हज़रात और इस जलसे में शरीक तैयब ज़फ़र के बेशुमार चाहने वाले नौजवान, बुज़ुर्ग, ख़वातीन व हज़रात, हम औरंगाबाद के शहरियों के लिए मैं समझता हूँ ये एक बहुत ही खुशगवार मौका है कि उस ख़ानदान के वारिस जिसने शाहू फुले अम्बेडकर की विरासत को संभाल रखा, उस ख़ानदान के वारिस जिसने हमारे इस अज़ीमुश्शान मुल्क को दस्तूर दिया, कॉन्स्टिट्यूशन दिया, और आप सभी जानते हैं कि ख़ुद अपनी तमाम ज़िंदगी वंचित बहुजन, इन तबक़ों की बहबूदी, इनकी फ़लाह आप हज़रात अगर ख़ामोशी से सुने तो बोलने में भी लुत्फ़ आएगा। कुछ लोग सुन कम रहे, बोल ज़्यादा रहे हैं। तो इस अजीम रवायत के वारिस जनाब प्रकाश अम्बेडकर की औरंगाबाद आमद पर मैं समझता हूँ कि हम उनका तहे दिल से इस्तक़बाल करते हैं। आप तमाम से तो गुजारिश है कि उनकी शान में ज़ोरदार तालियों से इस्तक़बाल करें। ये तैयब ज़फ़र के लिए भी नेक फ़ाल है और शहर के लिए भी एक खुशाइंद लम्हा है कि प्रकाश जी हमारे शहर में आए हैं और जब कोई सोचने वाला, विचार करने वाला, एक बहुत बड़ी विरासत का मालिक, हक़दार किसी शहर में आता है तो आप यकीन जानिए कि शहरों की हवा, वहाँ की रुत, वहाँ के मौसम बदल जाते हैं और मौसम बदलेंगे। हम आपका इस्तक़बाल करते हैं। आपने इस बच्चे को अपने गोद में ले लिया और मुझे यकीन है कि ये अपनी सलाहियतों से, अपने तमाम तर जो उसकी अपनी ज़ाती सलाहियतें हैं, उसकी तहरीर की सलाहियतें हैं, उसके लिखने की शायराना सलाहियतें, इन सलाहियतों से आपके नाम को ऊंचा ही करेगा। तैयब ज़फ़र एक नौजवान शायर भी है, अदीब भी है, सहाफ़ी भी है, एक बहुत अच्छा साफ़ सुथरा कार्यकर्ता भी है। और साफ़ सुथरा इसलिए कि उस बच्चे के, इस नौजवान के दिमाग में सिर्फ़ और सिर्फ मुल्क और कौम, माशरा और मिल्लत, इसकी फ़लाह और बहबूद बची रहती है। आप अगर इन मज़ामीन को पढ़िए तो इन मज़ामीन को पढ़ने से आपको महसूस होगा कि जो तड़प है, जिस तड़प के साथ बोधिसत्व करुणामय डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने इस मुल्क के जमहूरी निज़ाम को कायम करने में अपनी पूरी सलाहियतें लगा दी कि इस मुल्क का कोई तबका वंचित हो, बहुजन हो या दूसरी जमात से ताल्लुक़ रखता हो, कोई तबका हमारी माशरती ज़िंदगी में शिरकत से, पार्टिसिपेशन से महरूम ना रहे। एक बुनियादी प्रिंसिपल है हमारे आइन का, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का,
کہ سماج کے ہر فرد کو اور ہر طبقے کے ہر فرد کو سماج کے ہر کام میں اور سماج کی ترقی میں بھاگیداری ہونا چاہیے، شریک ہونا چاہیے. اور یہ شرکتیں آپ جانتے ہیں کہ گزشتہ کئی برسوں سے دھیرے دھیرے کم ہو رہی ہیں، اور ان شرکتوں کو مزید بڑھانے کا کام جو شری پرکاش امبیڈکر جی کر رہے ہیں، ان کے ساتھ میں سمجھتا ہوں طیب ظفر کے ساتھ یہاں کا تمام مجموعہ شامل ہے. ہم اگر ان مضامین کو غور سے پڑھیں تو یہ ملی مضامین ہیں، ملت کے تعلق سے ہیں، نوجوانوں کے تعلق سے ہیں، ازواجی شادی بیاہ کے تعلق سے ہیں، ہجرت کرنے والے نوجوانوں کے تعلق سے ہیں، پڑھے لکھے نوجوانوں کے تعلق سے ہیں. اور دیکھیے، شاعری اپنے آپ میں ایک بہت بڑا فن ہے، لیکن اس سے مشکل میں سمجھتا ہوں، ہماری یہاں مسرت فردوس محترمہ پروفیسر بیٹھی ہیں، جانتی ہیں کہ نثر لکھنا جو ہے بہت دل گردے کا کام ہوتا ہے، بڑی محنت کا کام ہوتا ہے. شاعری میں تو یہ ہے کہ ایک روایت ہے، پوری ایک ٹریڈیشن ہے، ایک پرمپرا ہے، اور پرمپرا بہت سارا آپ کو حصے میں دے دیتی ہے. لیکن نثر لکھنے کے لیے جو پروز لکھنا ہے وہ بہت کٹھن، بہت مشکل کام ہے. آپ ایک پیراگراف لکھنا بھی بہت کٹھن ہوتا ہے، بہت مشکل ہوتا ہے، کیونکہ اس میں آپ کو ایک لاجیکل لنک لگانی پڑتی ہے. پروز جو ہے لاجیکل کنسٹرکشن ہے، جذبات کا اظہار نہیں. شاعری تو جذبات کا اظہار کرتی ہے، محسوسات کا اظہار کرتی ہے. شاعری جو اشاروں کنایوں میں بات کرتی ہے، وہ علامتوں میں، تشبیہ میں، استعاروں میں بات کرتی ہے. پروز میں آپ کو خالص منطقی باتیں کرتی ہیں، جو باتیں آپ تمام کے لیے بھی کارآمد ہوں، معاشرے کے لیے بھی کارآمد ہوں، اور جو ہمارے ملک و ملت کو آگے لے جانے میں بھی کارآمد ہوں. بہت سوچ سمجھ کے، بڑی محنت سے، بڑی مشقت سے، اور پوری جانثاری اور بے انتہا خلوص اور ایثار کے ساتھ طیب ظفر نے یہ مضامین لکھے ہیں. اس کتاب کے اجراء کے موقع پر میں آپ تمام حضرات سے، جن جن کو یہ کتاب دستیاب ہے، میں درخواست کروں گا کہ کتاب کا مطالعہ کریں، کیونکہ کتاب میں بہت اچھے اچھے مضامین شامل ہیں. لیکن یہ موقع نہیں ہے کہ کتاب پر تفصیل سے بات کی جائے. میں کتاب کی اشاعت پر طیب ظفر کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں، اور شری پرکاش جی امبیڈکر کا مشکور و ممنون ہوں کہ اپنی تمام مصروفیت کے باوجود اس نوجوان کی کتاب کے وموچن میں، اجرا میں وہ شریک رہے. کیونکہ آپ سب، ہمارا یہ پرانا ایک عقیدہ ہے، ہمارا بنیادی یہ وتیرہ ہے کہ کوئی بزم ہو، کوئی انجمن، یہ شعار اپنا، یہ بازو کھڑے ہو گئے، کوئی بزم ہو، کوئی انجمن، یہ شعار اپنا قدیم ہے. جہاں روشنی کی کمی ہوئی وہاں ایک چراغ جلا دیا. تو چراغ سے چراغ جلائیے، خوش رہیے. بہت بہت شکریہ.